से मसा मसा दुबई भेजा है और वो कह रहा था मैं अगले महीने फिर वापस आ रहा हूँ। तो ये सर आपके मुल्क की और आपके देश की। जी जी अली फारूक साहब, अभी तो जंग बंदी आ गई है और कोई पता नहीं किसी टाइम की ये दोबारा फ्लैश ऑन हो जाए। क्या पॉलिसी कर रहे हैं आप ट्रेडिशनल वाले से, क्योंकि ये तो जंग बंदी 15 दिन से पहले शायद खत्म हो सकती है जो सोल्यूशन बनाई हुई इसराइल ने और बाकी। सर देखें, ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ है और ये फैसले अगेन ये निज़ाम कुदरत एंड निगोशिएटर्स पर डिपेंड करता है कि आज सुलह कल लड़ाई हो जाए। लेकिन इस सारे में जो एक चीज़ साबित हो गई है कि पूरे खित्ते में एक मुल्क है जिसकी वाशिंगटन के साथ भी हॉटलाइन है एंड तेहरान के साथ भी हॉटलाइन है, तो वो आपका अपना मुल्क है। तो अगर ये लड़ाई पड़ भी जाती है तो मुझे इतना यकीन है कि सिर्फ हमारे ही पॉलिसी मेकर हैं और हमारी हुकूमत है, ना कि इंडिया की, जो फिर से एफर्ट करेगी और जान लड़ाएगी कि किसी ना किसी तरीके से इसको फिर सुलह की तरफ लेके जाए। कामरान साहब, ये रहमत फरमाएं कि जंग हुई इससे टेक्सटाइल इंडस्ट्री को कितना नुकसान पहुंचा और कितनी देर में वापस पहुंचे उस पर आप आ रहे हैं? देखिए, टेक्सटाइल इंडस्ट्री को जो सबसे बड़ा नुकसान पहुंचा है वो ये है कि जो एक 20 फुटे या 40 फुटे कंटेनर की कॉस्ट थी लाहौर से या अप कंट्री से कराची तक पहुंचाने की, वो दुगनी हो गई। और इसी तरह एक 40 फुटा या 20 फुटा कंटेनर की कॉस्ट डाउन कंट्री कराची से पाकिस्तान के किसी भी और हिस्से में, पंजाब केपी में पहुंचाने में वो भी कॉस्ट डबल हो गई। तो वो आपकी महंगाई पे ऐड हो गया। ठीक है, पहली चीज़। दूसरा, आपकी जितनी एक्सपोर्ट थी, बहुत सारे वेसल्स, शिपिंग लाइन स्किप करना शुरू हो गई कराची पोर्ट, और बहुत सारे इंपोर्ट के कार्गोज वो भी स्किप करना शुरू हो गए। आपके ट्रांजिट टाइम बढ़ गया। एंड एक आलमी जंग जब होती है या इतने बड़े पैमाने की जंग, तो उसमें डिमांड सप्रेशन होती है पूरी दुनिया में, ऑर्डर्स श्रिंक होते हैं। बने बनाए ऑर्डर्स, बनी बनाई प्रोडक्ट फिर फैक्ट्रियों से, मिलों से लिफ्ट नहीं होती, तो उससे हमारी मेंबरों का, हमारी एक्सपोर्टरों का, हमारी आवाम का नुकसान है। तो वो अल्लाह करे कि मामला किसी तरफ रेजोल्यूशन की तरफ जाए। जी अली भाई, साहब ने एक माह पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था कि और डॉलर शायद रियल स्टेट के पाकिस्तानियों के इन्वेस्ट, तो वो आप क्या पॉलिसी कर रहे हैं? बल्कि एग्जीबिशन भी हो रही थी रियल स्टेट के हमारे से गई थी, तो अब तो नैरी पूरा चेंज होता नजर आ रहा है। आप क्या कहना चाहिए? सर आपको पता है कि हमारे जो पेट्रन इन चीफ हैं वो एक मुहब्बे वतन है एंड जो उन्होंने कहा बिल्कुल सही कहा। और ये उन्होंने महीना डेढ़ पहले बात की थी जब अभी जंग शुरू नहीं हुई थी। ठीक है, तो आज बहुत सारे बाहर मुकीम पाकिस्तानियों को समझ में आ गई है कि कहाँ उनकी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा सेफ हो सकती है। एंड ये गोल्डन मौका है अपने मुल्क वापस आने का और अपने मुल्क को आगे बढ़ाने में। सर ये बताइएगा जी सर, कि इस वक्त पूरी दुनिया में जो मामला हो रहे हैं जंग के हवाले से, और दुबई जो कि एक बड़ा सेफेस्ट कंट्री समझा जाता था और वहाँ दुनिया के जो शिप की जो ट्रेडिंग थी वो अरूज पर थी, इस सारे पॉइंट ऑफ व्यू में ग्वादर को एक मरतबा दोबारा एक अहमियत की नज़र से देखा जा रहा है। और अनफॉर्चुनेटली वहाँ क्राइसिस की वजह से, खाना देने की वजह से हमारा जो गवादर का प्रोजेक्ट था वो पसे पर्दा हो गया। लेकिन इस वक्त बिजनेस कम्युनिटी क्या उस प्रोजेक्ट को गवर्नमेंट के साथ या इदारों के साथ मिलकर कोई उसमें मोटिवेशन पैदा करने की कोशिश कर रही है या उस इनिशिएटिव को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है? मेरा ख्याल है सर अब बदलते हालात में ग्वादर की इम्पोर्टेंस मज़ीद सिग्निफिकेंट हो गई है, क्योंकि वो एक नेचुरल डीप सी पोर्ट है जहाँ वैसे मदर वेसल्स भी आ सकते हैं जो कराची पोर्ट या पोर्ट कासिम नहीं आ सकते। और वो एक नेचुरल पोर्ट है, नेचुरल डीप सी पोर्ट है, तो उसकी अहमियत और मज़ीद बढ़ गई है। और मेरी यही दुआ है कि हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो मज़ीद वहाँ ऑपरेशन को एक्सपेडाइट करें ताकि पाकिस्तान का हुजम बढ़ सके, ट्रेड का, तिजारत का, वेदर इंपोर्ट या एक्सपोर्ट। जी जी जवाब साहब, जनाब। क्या समझते हैं कि जैसे हालात में शुरू होंगे आने वाले दिनों में आप मुशावरत करके फेडरल गवर्नमेंट से अपनी करने के काबिल हो जाएंगे ताकि रोजगार बढ़ेगा, महंगाई अच्छा, मैं इसमें ऐड कर दूँ। आपका एक मुतालबा था बड़ा पुराना, 9 साढ़े 9 गवर्नमेंट ने कोशिश किया भी
اس کے بعد کوئی آپ کا لوڈ بڑھا یعنی آئی مین کہ آپ کی کنزمپشن بڑھی اس میں؟ میں سر اس میں ایسے ایڈ کرتا ہوں جواد صاحب کا سوال اور آپ کا اس پہ جو ایڈیشنل ہے وہ یہ کہ یہ ہماری ایک بحث گورنمنٹ سے پہلے سے چل رہی تھی. تو گورنمنٹ 22% کائبور کو 10.5 پہ لے آئی, 10-10.5 پہ, جس کا اب بڑھنے کا خطرہ ہے. لیکن اب تیل واپس نیچے آنا شروع ہو گیا سیز فائر کی وجہ سے, اور جو 45-46 روپے کی بجلی تھی اس کو بھی گورنمنٹ ایک دفعہ 29-30 روپے پہ لے آئی. ایک اچھی چیز یہ ہے کہ ہمارے ہاں مختلف حکومتوں کے پلاننگ کے فقدان یا غلط فور کاسٹنگ کے باوجود کچھ ایسا صحیح ہوا ہے کہ ہمارے اوپر لائٹیں بتیاں چل رہی ہیں, اینڈ ہمارا جو ہمارا جو فیول مکس ہے وہ امپورٹڈ فیول سے کافی حد تک ہٹ کے ہائیڈل, نیوکلیئر, کوئلہ, گویا کہ کوئلہ بھی فاسل فیول ہے لیکن اس کا ان خلیجی ممالک سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. وہ یا تو تھرک ہے یا وہ آسٹریلیا, ساؤتھ افریقہ کا ہے, اینڈ وہ یہ باقی فیول سے, آئل اینڈ گیس سے سستا آپ کو پڑتا ہے. پھر کچھ آپ کا بہت تھوڑا مکس گیس پہ رہ گیا. تو وہ اللہ نے کرم کیا ہے کہ ہماری پاور پلاننگ چاہے صحیح یا چاہے غلط سم ہاؤ امپورٹڈ فیول سے کافی حد تک ہٹ گئی. اب امپورٹڈ فیول کا زیادہ رول رہ گیا آپ کے ہاں 2 ویلر, 3 ویلر, 4 ویلر, چاہے وہ پرائیویٹ کیپیسٹی میں, چاہے وہ کمرشل کیپیسٹی میں, چاہے وہ ٹرانسپورٹ کیپیسٹی میں. تو اللہ کرے کہ گورنمنٹ کی جو بھی ای وی ریلیٹڈ یا نیو انرجی ویکل پالیسی ہے اس کو گورنمنٹ کنٹینیو رکھے تاکہ لوگ ہمارے یہاں انسینٹیوائز ہوں کہ وہ کمبشن انجن سے ای ویز کی طرف جائیں. جی سر. وہ پہلے سے ایک مائگریشن تھی جو RLNG سے ہٹ کے گریڈ پہ جا رہی تھی. اب میرا خیال ہے جتنا قطریوں کا انفراسٹرکچر ڈیمیج ہوا ہے تو انہوں نے خود فورس میجور انووک کیا, تو اس کی وجہ سے شاید پاکستان کو اس گیس کی ضرورت نہ ہو, کیونکہ IMF کے مطابق ہمیں گریڈ پہلے چلانا ہے, اس کے بعد جو گیس بچتی ہے. تو میں کوئی غلط انداز میں نہیں کہنا چاہ رہا, بٹ شاید اس میں پاکستان کا بھلا ہو جائے. بالکل. جی کا ایشو ہے, کتنی کپاس ہمیں منگوانی پڑے گی اگر کچھ دنیں چلی جاتی ہیں یہ چل رہی ہیں جیسے بھی, تو کاٹن کی کتنی بیلس ہیں. پچھلے دنوں کاٹن کے بارے میں ایک نیا انہوں نے ہائیبریڈ سیڈ بھی تیار کیا ہے, یہ 4 برادر والوں نے, ادھر انہوں نے تیار کیا ہے, گارڈ والوں نے. کوئی اس کے اثرات آئے ہیں نہیں آئے, کوئی آپ کو ہے؟ جی, مجھے دکھ سے کہنا پڑ رہا ہے کہ پاکستان جو سن 2012-13 میں 14.3 ملین بیل تک گیا تھا اینڈ بہت حد تک خود کفیل ہو گیا تھا کپاس کی پیداوار میں, اور پھر پور پلاننگ یا بدلتے موسمی حالات, کلائمیٹ چینج, لیف کرل وائرس, وائٹ فلائی, پنک بول ورم کا جب ہم کوئی کیور نہیں ڈھونڈ سکے, کوئی علاج نہیں ڈھونڈ سکے, تو اس کی وجہ سے ہماری کاٹن کراپ کو ایک ڈکلائن کا سامنا ہوا, اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف حکومتیں سیڈ ریگولیٹ کرنے میں کامیاب نہ رہ سکیں, اور سیڈ مافیا سینٹرل پنجاب سے لے کے اپر لوور سندھ تک بوگس سیڈ, فیک سیڈ, ان ریگولیٹڈ سیڈ زمینداروں کو دے کے ان کی فصلیں تباہ کرتا رہا ہے. تو اس میں ایٹ لیسٹ ایک اچھی چیز یہ ہوئی ہے کہ گورنمنٹ نے ایک 50 سالہ پرانا بین لفٹ کیا امپورٹڈ کاٹن سیڈ پہ, اینڈ وہ اب چائنیز ہائیبرڈ سیڈ ادھر آنا ہے, اینڈ اس کے میرا خیال ہے فاسٹ ٹریک پہ ٹرائلز ہونے ہیں, اپروولز ہونی ہیں. میں سمجھتا ہوں وہ اس ملک کی تقدیر بدل سکتا ہے. افسوس کی بات ہے کہ پچھلے سال بھی 5.5 ملین بیل تھی, اور اس سال بھی بمشکل 5.6 سے 5.7 ملین بیلز ہوں گی کپاس کی. ہم کسان اتحاد کے ساتھ, PCGA کے ساتھ اس میں بڑے کلوز واچ رکھ رہے ہیں, اور ہماری بڑی کلوز کوآرڈینیشن ہے. اور پہلی دفعہ ان تینوں تنظیموں نے اکٹھے ہو کے ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب کے آگے ایک پورا پروگرام رکھا ہے, ریوائول آف کاٹن. اس پہ ہم نے اپنی ریزرویشنز بھی ان کے سامنے رکھی ہیں, پورا ایک روڈ میپ ہم نے ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب سے اپروو بھی کرایا ہے, اینڈ اس کی ایک کمیٹی بھی بن گئی ہے. اس میں کچھ تھوڑے سے ہرڈلز آ رہے ہیں, لیکن ہم انہیں بہت جلد اوور کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پچھلے سال کو تقریباً 7 ملین بیل امپورٹ ہوئی تھی, اس سال بھی ملتا جلتا فگر امپورٹ ہونا ہے. سر یہ اداروں کا فیلئر ہے
सीड के हवाले से सीड के वजह से कॉटन की जो रिसर्च के वाले से कमी हुई है सारी पेड़ सर ये एक इज्तमाही फेलियर है एंड मैं समझ रहा हूँ कि इसमें जो कंसर्न डिपार्टमेंट्स हैं ये उनका फेलियर है और इसमें ना सिर्फ हम 3 एप्टमा PCGA किसान इत्तेहाद इकट्ठे हो गए हैं बल्कि हमने अपने साथ ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव जो कि फौज का इदारा है फार्मिंग से रिलेटेड उनको भी ऑन बोर्ड कर लिया एंड उन्होंने माशाल्लाह बड़ी अच्छी प्रोग्रेस की है एंड उन्होंने कुछ चाइनीज़ के साथ कोलैबोरेशन भी की है चोलिस्तान को आबाद करने के लिए एंड वो